So you never know that me at the end of them. They think, आंजी ये कुमें कुछ माइनस लगा हुआ शायद और ये कुछ चिकन लग रहा है और ये चिकन ही खाया जाएगा माइनस वाला तो नहीं की सरजमीन पे मेरा पहला कदम। हाँ जी, पहली दफ़ा कोयटा पहुंच गए। ये बलूचिस्तान का स्पोर्ट्स बोर्ड है और यहीं पे हमारी रहाइश का बंदोबस्त है बलूचिस्तान चेस एसोसिएशन की तरफ से, और कल से ये इवेंट स्टार्ट हो जाएगा। ये नेशनल चैम्पियनशिप की तरह का बड़ा टूर्नामेंट है और मेरा ये फर्स्ट व्लॉग है चेस इवेंट के हवाले से। वैसे साउथ अफ्रीका का मेरा फर्स्ट व्लॉग है लेकिन वो मैं अभी तक पब्लिश नहीं कर सका, तो देखते हैं दोनों में से कौन सा पहले पब्लिश होता है, तो वही फर्स्ट व्लॉग होगा। हाँ जी, ये रिहाइश मिली है हमें बलूचिस्तान की तरफ से और अब मुफ्त की रिहाइश फिर इसी तरह की हो सकती है। ऑफिसर्स क्लब जहाँ पे चेस इवेंट होगा, ये फर्स्ट राउंड शुरू होने से पहले सब लोग इंतजार कर रहे हैं ट्रेनिंग का, किसका किसके साथ मैच है। राउंड के लिए क्लॉक सेट की जा रही है, जिन लोगों को नहीं मालूम इसमें आपको 90 मिनट और 30 सेकंड इंक्रीमेंट दिया जाता है हर गेम के लिए। मम्मी साहब जो कि जनरल सेक्रेटरी है फेडरेशन के, वो भी काम में लगे हुए हैं और पेड़ निकाल रहे हैं। मुझे गेम में दो बादशाह मिले हैं क्वीन की जगह, अब बस वो क्वीन की जगह उन्होंने बादशाह दे दिया, उसका ताज उतार दिया है, इसको एज अ क्वीन इस्तेमाल करें। फाइव पे फरमान अजीज व्हाइट, मोहम्मद इब्राहिम ब्लैक। आज तीसरा दिन है इवेंट का, मैंने सारा पूरा दिन स्किप कर दिया, बहुत थकावट हो गई थी यार। 12 घंटे चेस कौन खेले जब हम 10 मिनट वाले खेलने वाले प्लेयर हैं। तो खैर अभी मैं हॉल में जा रहा हूँ, तो वहाँ पे थर्ड डे थोड़ा सा कवर करूँगा, कोई अपने नेशनल चैम्पियन से बात करेंगे। क्या लग रहा है, क्या ये कैमरा? रोज क्रिकेट खेलते हो यहाँ पे? नहीं, कभी कभी। कभी कभी? हाँ। तू पढ़ते हो? हाँ। कौन सी क्लास में? फिफ्थ में। अच्छा, क्रिकेट का शौक है? हाँ। मामा,
سے پہلے کھانے کے لیے اتر گئے ہو یہاں بازار میں؟ یار وہ میں نے کرائی بتایا پاؤ، اچھی طرح لے کے آنا، ایک روٹی وہ بولے لمبے والے، ہاں وہ لے جاؤ، اور بس رہتا سلاد ملے گا نا، بس لے جاؤ رہتا سلاد، کرائی اچھا لے کے آنا یار، تھکاوٹ اتنی تھی کہ آج 4 بجے اٹھاؤں، اب ناشتہ اور لنچ اور ڈنر میرا خیال ہے یہی ہے، اس کے بعد یار وہ ایک کوک لے آنا، ٹھنڈی یا لے کے آنا، یہیں سے پہلے دن میں نے ناشتہ کیا تھا، ناشتہ تو اچھا تھا، لنچ دے اسپیشل کرائی ہے اسپیشل، یہاں کوئٹہ میں کرائی کے علاوہ اور کچھ سمجھ نہیں آتا کیا تھا، چلو تب تک میں لنچ کرتا ہوں، آپ تب تک سبسکرائب کریں، سبسکرائب کا پتہ ہے نیچے بٹن ہے نوٹیفکیشن آن کریں، میرا تو ہوگا آپ نے سبسکرائب کیا کہ نہیں، چلیں جب تک چائے آتی ہے ایک دفعہ پھر ٹرائی کریں، اگر نہیں کیا تو اس ہوٹل میں تو چائے نہیں ہے، باہر جا کے دیکھتے ہیں، 4 سے 40 ہمارا خبروں میں نیوز دینا ہے، اللہ حافظ، چائے ایک چائے دو یار، ایک اچھی سی چائے بنا، ہماری بھی آ رہی ہے، کہاں سے آئے آپ؟ لاہور سے، لاہور سے وزٹ کے لیے آئے، شطرنج کا ایونٹ ہو رہا ہے، کس چیز کا؟ شطرنج، اچھا کہاں پر؟ اسٹیڈیم میں، یہ آفیسز کا، اچھا آفیسز کا، چائے تو بڑی اسپیشل ہے، کلاسک، سب خوش ہیں کہ ان کی میری پکچر آئے گی ویڈیو، ان بھائی نے چائے کے پیسے لینے سے انکار کر دیا کہ یہ آپ ہمارے مہمان، سائلنٹ سائلنٹ، اور یہ ہیں ہمارے نیشنل چیمپئن جو بورڈ 1 پہ مہوے شطرنج ہیں، یہ 13 دفعہ مسلسل نیشنل چیمپئن رہ چکے ہیں، ان سے پوچھا جائے کہ آپ کی کامیابی کا کیا راز ہے تو بتاتے نہیں ہیں، پتا یہی چلا ہے کہ انہوں نے شادی نہیں کی، مدنی صاحب ہیں ہمارے جنرل سیکرٹری، ان کے بغیر فری ڈے ریٹی ٹورنامنٹ نہیں ہو سکتا، یہ اپنے کرتا بولتا ہے، اور یہ سارا کچھ ابھی مینیج یہی کر رہے ہیں، آرگنائز یہ کر رہے ہیں، چیف آربیٹر جی، ٹورنامنٹ کا چیف آربیٹر ہوں، میرے بغیر ہوتے ہیں بھائی ٹورنامنٹ، ہوتے ہیں لیکن وہ مانے نہیں جاتے، یہ مدنی صاحب کے جو ٹورنامنٹ ہے نا یہ مانے جاتے ہیں، آپ جنرل سیکرٹری بھی ہیں جی، پاکستان تو کیا کر کے یہ پروڈیشن ٹورنامنٹس چیس کے لیے کپور کے لیے، دیکھیں آپ یہ جھگڑے چل رہے ہیں جو آپ کو پتہ ہے، اس وجہ سے نہ اس طرف سے کوئی کام ہو رہا ہے نہ پراپر اس طرف سے، مسئلہ کیا ہے فنڈنگ مسئلہ،
फंडिंग और आपस में लड़ाई झगड़े। और ये देख लें, छोटी सी हमारी ये चेस कम्युनिटी है उसमें भी लड़ाई झगड़े हैं, पता नहीं कितनी फेडरेशन बनी हुई है जिसकी वजह से चेस को कोई फ़रोग नहीं मिल रहा और बस ऐसे ही हो रही है जैसे हो रही है। चलें ठीक है, अहमद वर्सेस अदनान हमायूं, 19 पे जहान सेब गुल वर्सेस अहमदुल्ला, 20 पे अली अहमद वर्सेस इजाज़ अहमद,